बेटे से उसका रिश्ता नहीं हुआ, दूसरी जगह रिश्ते की बात चल रही है। अब मशवरे के लिए वो मेरे पास आया। हमने सोचा मेरे बेटे से रिश्ता नहीं किया तो इसके बेटे से मैं क्यों होने दूं। लड़की की हजारों बुराइयां बयान कर दी, एक सच्चाई थी, 99 झूठ मिलाकर आपने उसको पेश कर दिया। आज ये मामलात हमारी सोसाइटियों में आ रहे हैं, हमारे समाज के अंदर आ रहे हैं। एक दिन हमें मरना है, इस दुनिया से जाना है, मौत से किसी को छुटकारा नहीं। ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौतु वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा। बड़े बड़े किलों में चले जाओ, महलों में छुप जाओ, समंदरों की तारीकी में चले जाओ। ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौतु वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा। मौत तो तुम्हें उधर भी आ पकड़ेगी, मौत तो तुम्हें उधर भी जकड़ लेगी, मौत तो तुम्हें उधर भी अपने शिकंजे में ले लेगी। लेकिन हाँ मेरे भाइयों, मैं इतना जरूर कहूंगा कि अपने भाई से मोहब्बत करो तो अल्लाह के लिए, दुश्मनी करो तो अल्लाह के लिए, अपनी जाती दुश्मनियां ना निभाओ। जाती दुश्मनी से हमें और आपको क्या मिल जाएगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से एक यहूदी का झगड़ा हो गया, एक यहूदी का झगड़ा, और जबरदस्त झगड़ा। बात इस बात पे टिकी, तू मुझे कत्ल कर दे या मैं तुझे कत्ल कर दूं। मामला इतना बड़ा कि हजरत अली यहूदी के पीठ पर सवार हो गए और उसकी गर्दन को पकड़ लिया और उसको दबाने लगे। बिल्कुल वो आदमी चित लेटा हुआ था, उसके पेट पर हजरत अली चढ़े हुए हैं और उस पर गालिब आ गए और उसके गले को दबाने वाले हैं। उसने अपने मुंह में बहुत सा थूक इकट्ठा किया, बहुत सा थूक उसने अपने मुंह में जमा किया और थूक जमा करने के बाद हजरत अली के चेहरे पर थूक दिया। जो थूका हजरत अली के चेहरे पर, हजरत अली को और ज्यादा गुस्सा आ गया। दबा नहीं वाले थे, एक बैग छोड़ दिया, खड़े हो गए, या यहूदी जा जा, मैंने तुझे छोड़ दिया। यहूदी कहने लगा, अली तुम्हारी मेहरबानी है जो मुझे छोड़ दिया, लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई, आखिर तुम तो मेरे ऊपर सवार हो चुके थे और मार डालने ही वाले थे। मैंने तुम्हारे ऊपर जब थूका तो तुम्हारा गुस्सा मैंने देखा और ज्यादा बढ़ गया। उस गुस्से में तो तुमको मुझे मार ही डालना चाहिए था, लेकिन मैंने देखा जब गुस्सा ज्यादा आया तो तुमने छोड़ दिया। क्या बात है? कहा अली ने, अय यहूदी, जिस वक्त मेरी तेरी जंग हुई तो मैं तुझसे अल्लाह के लिए लड़ रहा था। जब मैं तेरे ऊपर सवार हुआ तो इसमें अल्लाह की खुशनुदी और रजामंदी शामिल थी। जब मैंने तेरा गला दबाया तो उसमें भी अल्लाह की रजामंदी शामिल थी। और जब तूने चेहरे पर अपने हलक से थूक इकट्ठा करके मेरे मुंह पर थूका, उसके बाद मुझे और गुस्सा आया। ये गुस्सा मेरा अल्लाह की रजामंदी नहीं थी, बल्कि ये मेरी जाती दुश्मनी थी, ये मेरा जाती इंतकाम था। ये तेरे थूकने के बाद जो गुस्सा आया ये अल्लाह के लिए नहीं था। अगर इस गुस्से में मारा जाता तो मुझे कोई सवाब न मिलता। मैंने अपना जाती इंतकाम न लिया, जाती बदला मैंने माफ कर दिया, जा मैंने तुझे छोड़ दिया। यहूदी कहने लगा, जो अपने रब के लिए लड़ता हो उस आदमी से अच्छा कौन हो सकता है, और जो अपना जाती इंतकाम कातिल को कत्ल करने की बजाय माफ कर रहा हो उससे अच्छा मजहब किसका हो सकता है। वो यहूदी वहीं से चीख पड़ा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। कलमा पढ़ लिया। अमीरुल मोमिनीन के एक नहीं 50 वाक़यात इस किस्म के मिलते हैं। मेरे प्यारे साथियों, जरा तसव्वुर करो, मिंबर पर खड़ा है, मिंबर पर हजरत उमर फारूक खड़े हैं और अजान हो रही है। अजान के बाद जैसे ही मिंबर पर खड़े होकर कहते हैं, इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनु व नस्तगफिरु अम्मा बाद फइन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह। एक नौजवान खड़ा होता है, कहता है, उमर तेरे जिस्म पर ये नया कुर्ता जो आया है कहां से आया, पहले हिसाब दे। तेरे जिस्म पर ये नया कुर्ता जो आया है ये कहां से आया है, जरा इसका हिसाब दे, वरना खुतबा देने का तुझे हक नहीं। एक मामूली आदमी, और ये जानता है कि उमर फारूक की एक तलवार से मेरी गर्दन कहां गिरेगी, जानता है, जानता, इसके बावजूद कह रहा है, उमर पहले हिसाब दे कि ये नया कुर्ता तेरे पास कहां से आया। हजरत उमर फारूक ने कहा, इसकी सफाई मैं नहीं मेरा बेटा देगा। अब्दुल्ला खड़े हो जाओ, अब्दुल्ला खड़े हो जाओ, बताओ ये नया कुर्ता कहां से आया। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर कहने लगे, बैतुल माल से सबको एक एक चादर मिली थी,
میرے باپ کو بھی ایک چادر ملی تھی، میرے باپ نے اسی چادر کا کرتا بنا لیا۔ آئے مخاطب، اب تو اجازت دیتا ہے مجھے خطبہ دینے کی، میرے بیٹے نے تجھے سمجھا دیا ایک ایک چادر سب کو ملی تھی، میرے باپ کو بھی ملی تھی، یعنی مجھے بھی اسی چادر کا میں نے کرتا بنا لیا۔ کہنے لگا نوجوان بالکل نہیں، ابھی اجازت نہیں ہے خطبہ دینے کی۔ ایک بات بتاؤ عمر، ایک چادر مجھے بھی تو ملی تھی، میرے ایک چادر میں کرتا نہیں بنا، تو سب سے زیادہ لمبا تڑنگا ہے، سب بیٹھ جائیں سب کھڑے ہو جائیں، تم بیٹھ جاؤ تو ایسا لگتا ہے کہ تم بھی کھڑے ہو۔ اتنے موٹے تازے اور اتنے اچھے پرسنالٹی کے مالک جب مجھ جیسے پتلے دبلے لڑکے کا کرتا نہ بنا تو آپ کا ایک چادر میں کرتا کیسے بن گیا؟ آئے عبداللہ سب آئی دو۔ عبداللہ نے کہا مجھے بھی تو ایک چادر بیت المال سے ملی تھی، میں نے اپنی چادر بھی اپنے باپ کو دے دی، میرے باپ نے اپنی اور میری دونوں چادروں کو ملا کر کرتا بنا لیا، کیونکہ میرے باپ جو قمیض پہنتے تھے اس میں 12 پیوند لگے ہوئے تھے، میں نے اپنی چادر بھی اپنے باپ کو دے دی، دونوں کو ملا کر میرے باپ نے قمیض بنا لی۔ آئے نوجوان اب بتا، کہنے لگا امیر المومنین معاف کیجئے مجھے حساب مل گیا، اب آپ خطبہ دے سکتے ہو۔ تب حضرت عمر فاروق نے خطبہ دینا شروع کیا۔ کتنا محتاط طریقہ تھا، اور ایک معمولی آدمی بھی حساب و کتاب لینے کا ذمہ دار تھا۔ اس حدیث کو دیکھو جب حضرت عمر فاروق کے سامنے آئی تھی نبی اکرم کی کہ آیت المنافق ثلاث اذا حدث کذب واذا وعد اخلف واذا اؤتمن خان، وعدہ خلافی کرنے والا بھی مومن نہیں منافق۔ اس واقعے کو ذرا اٹھاؤ کہ ہرمز یا ہرمزان پکڑ کے لایا گیا، امیر المومنین نے کہا جمعے کے دن اس کی گردن کاٹ ڈالی جائے گی کیونکہ یہ مومنوں کا مسلمانوں کا قاتل ہے۔ ہرمزان کو میدان مقتل میں لایا گیا۔ آئے ہرمزان بتا تیری آخری تمنا کیا ہے، بتا تیری آخری آرزو کیا ہے، بتا تیری آخری خواہش کیا ہے۔ ہرمزان کہنے لگا عمر اپنے جلاد کو حکم دے کہ وہ میری گردن پہ تلوار چلا دیں، میری آخری تمنا تو پوری نہیں کر پائے گا۔ ارے بتا تو صحیح کہ تیری آخری تمنا کیا ہے۔ کہا عمر تو پوری نہیں کر سکتا، جلدی تلوار میری گردن پہ چلوا دے۔ کہا اگر پوری کرنے کی ہوگی تو ضرور کروں گا، اگر وہ جائز ہوگی تو میں پوری کروں گا۔ آئے عمر تو میری جائز تمنا بھی پوری نہیں کر سکتا، ارے میرے بھائی ذرا بتا تو صحیح، لیکن میں تجھے چھوڑوں گا نہیں، آخری تمنا بتا، جائز ہے تو میں پوری کروں گا۔ کہتا عمر اگر بہت شوق ہے میری تمنا پوری کرنے کا، جائز تمنا ہے، پہلی تمنا یہ ہے کہ یہ کنواں سامنے دکھ رہا ہے، اس کنویں کا پانی اپنے ہاتھ سے میرے ہاتھ میں دے دو، ایک گلاس برتن میں بھر کر میں آپ کے ہاتھ سے لایا ہوا پانی پینا چاہتا ہوں۔ یہ میری ایک تمنا تو یہ ہے کہ آپ پانی لائیں اور مجھے دیں۔ دوسری تمنا یہ ہے کہ میں کسی جلاد کے ہاتھ سے نہیں کٹنا چاہتا، میں آپ کی تلوار سے آپ کے ہاتھ سے کٹنا چاہتا ہوں۔ جب میری گردن پہ تلوار اگر کوئی چلائے تو آپ چلائیں۔ امیر المومنین نے کہا جا تیری یہ دونوں شرطیں پوری ہوں گی، میں ہی تجھے قتل کروں گا، قتل کی سزا قتل ہے، میں تجھے قتل کروں گا، لیکن یہ بتا کہ آخر تو میرے ہاتھ سے کیوں کرنا چاہتا ہے، میرے جلاد کے ہاتھ سے کیوں نہیں کرنا چاہتا؟ کہا اس لیے عمر تیری بہادری کے چرچے سنے، تیری بہادری کے چرچے سنے، دل چاہتا ہے کہ تیرے ہاتھ سے کٹوں، اس لیے کہ میں نے سنا ہے کہ عمر جب تلوار چلاتا ہے تو اس کے ہاتھ میں کپ کپی نہیں ہوتی ہے، میں تڑپ تڑپ کے نہیں مرنا چاہتا، میں آپ کے ہاتھ سے کٹنا چاہتا ہوں۔ عمر نے تلوار لے لی، جلاد سے کنویں کے پاس گئے، تازہ پانی کھینچا، پانی بھر کے لائے، آئے ہرمزان لے یہ پانی پی لے۔ ہرمزان نے پانی کے گلاس کو منہ تک لگایا لیکن پیا نہیں، اور اس نے واپس کیا، پانی کو واپس لایا اور عمر فاروق کی چمکتی ہوئی تلوار کو دیکھا، ایسے جیسے وہ ڈر رہا ہو، پھر منہ تک لے گیا پانی، پھر ہٹایا اور عمر کی تلوار دیکھنے لگا، پھر منہ تک لے گیا، پھر ہٹایا، پھر عمر کی تلوار دیکھنے لگا گویا کہ وہ ڈر رہا ہو۔ امیر المومنین مسکرائے، کیا بات ہے، پی کیوں نہیں رہا ہے؟ کہا عمر مجھے ڈر لگ رہا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ میں پانی پیوں اور تو بے وفائی کر جائے، تو وعدہ خلافی کر جائے، تو غداری کر جائے، کہیں میں پانی پیوں اور پورا پانی بھی نہ پی سکوں اور تیری تلوار میری گردن پہ چل جائے۔
अमीरुल मोमिनीन मुस्कुराए, कहने लगे, आए हुर्मुज़ान, मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह का मानने वाला हूँ और मोहम्मद का साथी कभी झूठ नहीं बोलता, कभी वादा खिलाफी नहीं करता, कभी गद्दारी नहीं करता। मैं तुझसे वादा करता हूँ, जब तक तू उस पानी को पी नहीं लेगा जो तेरे हाथ में, मैं तेरी गर्दन पे तलवार न चलाऊंगा। अब हुर्मुज़ान मुस्कुराने लगा। अमीरुल मोमिनीन कहते हैं, जल्दी पानी पी, मुस्कुराने का वक्त नहीं है, गर्दन कटने वाली है। कहा, उमर अब तुम मेरी गर्दन बिल्कुल नहीं काट सकते। कहा, ये क्या बात है, पानी पी रहा या नहीं? उसने कहा, उमर मैं जानता हूं कि मुसलमान कभी झूठ नहीं बोलता, कभी वादा खिलाफी नहीं करता, और अभी अभी तुमने मुझसे वादा किया कि जब तक तू उस पानी को पी नहीं लेगा जो तेरे हाथ में है, मैं तेरी गर्दन पे तलवार नहीं चलाऊंगा। उसने पानी के गिलास को उठाकर पटक दिया। कहा, उमर ना मैं को पानी पीऊंगा ना तेरी तलवार मेरी गर्दन पे चलेगी। उमर फारूक कहते हैं, जिंदगी में मैं पहली मर्तबा तुझसे धोखा खा रहा हूं, जाओ लोगों छोड़ दो इसको। कहा कि नहीं, ये तो मुजरिम है साहब आने का। हाँ मुजरिम तो है, शरीयत अभी भी इजाजत नहीं देती है, लेकिन मुझे डर लगता कहीं अल्लाह के नबी की हदीस मेरे ऊपर फिट ना हो जाए, वादा खिलाफी के जुर्म में कहीं उमर मुनाफिक ना हो जाए, छोड़ दो। जाने लगा। उमर फारूक को ललकारते हुए कहता है, ओ उमर बता मेरी ये मंतिक कैसी लगी तुझे? उमर फारूक ने मुड़ के देखा। कहा, अब चिढ़ाने की जरूरत नहीं, जितनी जल्दी हो मेरी आंखों से ओझल हो जा, और हाँ एक चुनौती, एक वार्निंग सुन ले, अब आइंदा अगर किसी जुर्म में पकड़ा गया तो अल्लाह की कसम उमर तुझसे आखिरी तमन्ना और आखिरी आरज़ू भी न पूछेगा। कहने लगा, उमर अब इसकी नौबत ही नहीं आएगी कि मैं पकड़ा जाऊं। का ये कैसे कह रहा, मेरी पुलिस बहुत सख्त है, तुझे कहीं से भी ढूंढ निकालेगी। उमर तेरी पुलिस को अब गिरफ्तार करने का मौका ही नहीं मिलेगा और मुझे कोई गुनाह करने का मौका भी नहीं मिलेगा, इसलिए कि तेरी वफादारी और वादा परवरी देख कर मुझे इस्लाम की मोहब्बत में ने घेर लिया है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। वहीं पर कलमा पढ़ा और इस्लाम ले आए।